बता देंगे कि तुम्हारा नतीजा क्या होना है। ये हमें आज कहा जा रहा है। इसके खिलाफ इमरान खान खड़ा हुआ है, इसके खिलाफ इमरान खान जेल में बैठा हुआ है। उसका जुर्म ये है कि वो इस मुल्क के लिए जमहूरियत मांग रहा है। हम सब पे तादाद मुकदमे कायम है, मुझ पर 18 मुकदमे दहशतगर्दी के कायम है इस वक्त। क्यों? क्योंकि मैं हक बात करना चाहता हूं, मैं नहीं हटूंगा इससे पीछे। डाले मुझे किस कोठरी में डालते हैं, वहां भी मेरी आवाज गूंजेगी और यही कुछ कहेगी जो मैं आज आपके सामने कह रहा हूं। इस मुल्क पे डाका डाला गया है, इस मुल्क के कानून पर डाका डाला गया है, इस मुल्क की अखलाकियात पर डाका डाला गया है, और हम बोलते रहेंगे, आखिरी दम तक बोलते रहेंगे। इससे हम पीछे नहीं हटेंगे। और आपका फर्ज है, पाकिस्तानी कौम का फर्ज है, पाकिस्तानी सहाफत का फर्ज है कि सच को सामने लाए। सच वो है जो हमारे सामने है, जो इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पे है, जो पतन की रिपोर्ट में है, जो सोच टीवी के वीडियो में है, जो उन लातादाद बच्चे बच्चियों के दिलों में है जिन्होंने उस दिन वोट डाला। मॉडल टाउन लाहौर के पोलिंग स्टेशन पर मैं गया, एक बच्ची आके रोना शुरू हो गई। उसने कहा, अंकल ये मैंने पहला वोट डाला है अपनी जिंदगी का, अपनी वालदा के साथ थी वो, इसकी आपने हिफाजत करनी है, आपने हमें हमारा हक दिलाना है। ये मुल्क वो मुल्क है जहां 5 से 16 साल की उम्र के बच्चों की 40% से ज्यादा तादाद किसी स्कूल में नहीं जाती, कोई मदरसा, कोई वोकेशनल इंस्टीट्यूशन। और जो जाते भी हैं वो 10 साल की उम्र में एक पैराग्राफ उर्दू का नहीं पढ़ सकते। ये है जो हम तालीम दे रहे हैं, क्योंकि हमने अशराफिया के हवाले कर दिया इस मुल्क को। हमने कहा ये मुल्क अशराफिया की जागीर है, अशराफिया के बच्चे जाएंगे, वो अंग्रेजी मीडियम स्कूलों में जाएंगे, वो ठीक ठाक हो जाएंगे, उनको नौकरियां भी बैंकों में मिल जाएंगी, वो गाड़ियां भी चलाएंगे। लेकिन गरीब का बच्चा ना स्कूल जाएगा, और अगर जाएगा तो रींगेगा, उसका कोई मुस्तकबिल नहीं है, वो किसी मुसाबकती दौड़ में शामिल नहीं हो सकेगा। आपके 40% बच्चे 10 साल की उम्र में स्टंटेड हैं। इसके साथ में आपके लिए एक और क्लिप हो सका तो हम चलाएंगे, वरना आप खुद देखिए। सोच टीवी के नाम से एक इदारा है जिसने एक शानदार डॉक्यूमेंट्री इलेक्शन 2024 के हवाले से बनाई है, उसको भी जरूर देखिएगा। आपके सामने जो बात आ जाना चाहिए और जिसका हर लम्हे हमें इदराक होना चाहिए, वो ये है कि इलेक्शन पे हमला कैसे हुआ। ये बहुत अहम है कि हम समझें उसकी जुज़ियात को। उस दिन लोगों ने तो वोट डाल दिया। देखिए, आमतौर पे धांधली ऐसे होती है कि पोलिंग स्टेशन पे हमला करा दिया, वोटिंग रोक दी, डब्बे उठा के ले गए। ये नहीं हुआ। ये तब हुआ करता था जब धांधली फरीकैन करवाते थे। एक फरीक दूसरे फरीक के वोट कम करना चाहता है, या ये चाहता है कि उसके जो वोटर है वो डाल ना सके। यहाँ ऐसा नहीं हुआ। इलेक्शन का दिन बिलुमूम ठीक गुजरा, लोग आए, लोगों ने वोट डाले। उसके बाद गिनती जो थी पोलिंग स्टेशन में, वो भी ठीक हो गई, मोर और लेस। फॉर्म बन गए पोलिंग स्टेशन में। अब ये अहम बात है, देखिए, एक सूबाई असेंबली के हल्के में तकरीबन 400-425 पोलिंग स्टेशन होते हैं। ये बहुत बड़ा नंबर है। हर पोलिंग स्टेशन पे डब्बे खोले जाते हैं, वोट गिने जाते हैं, और उन वोटों को दर्ज किया जाता है एक फॉर्म में, जिसे हम कहते हैं फॉर्म 45 या फॉर्म 45। देखिए, बहुत अच्छा आपका सवाल है। देखिए जी, हम लोग हैं पॉलिटिकल पार्टी। हमने आइन और कानून के अंदर रहते हुए अपनी मुहिम चलानी है। हमने कोई G3 राइफल, RPG-7 रॉकेट लॉन्चर या MP5 या स्नाइपर राइफल उठा के कोई चीज नहीं करनी, नंबर 1। नंबर 2, पंजाब में इस वक्त जो पंजाब पुलिस है वो एक दहशतगर्द फोर्स बन चुकी है। वो इस हद तक उस फोर्स में इनडिसिप्लिन आ चुका है, और ट्रेनिंग की इतनी ज्यादा वहां पे आप समझें कि कमी है कि कच्चे के डाकुओं से वो मुकाबला ही नहीं कर सकते। हम लोग सारी सियासी पार्टियों को इकट्ठा कर रहे हैं, नंबर 1। नंबर 2, आपको मैं मिसाल देता हूं। यहां पे मुझे याद है 1985 में, उस वक्त जनरल ज़िया साहब का मार्शल लॉ का दौर था। उस वक्त यहाँ पे सारे मतलब बहुत कम उम्र के होंगे, सीनियर साफी 2-4 ही हैं। नुसरत जावेद साहब उस वक्त मुस्लिम में लिखा करते थे। मेरे मरहूम वालिद साहब गौरी खान साहब उस वक्त नॉन पार्टी असेंबली थी। वहां पे नेवी की एक डील थी टाइप 21 फ्रिगेट्स की। उन्होंने आवाज उठाई, उसके पीछे पड़े रहे। नुसरत जावेद साहब, अल्लाह ताला उनकी उम्र दराज करें, उनसे पूछ लीजिएगा, वो कवर करते रहे। वो डील उन्होंने स्क्रैप कराई, उसमें कमीशन का था आंसर।
آج SIFC کے اوپر میں نے فلور آف دا ہاؤس پہ بات کی ہے, اسپیکر کو میں نے کمپلین کی ہے. SIFC کے اوپر میں سوال پوچھتا ہوں کہ وہاں پہ کون سے لوگ ہیں جو بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی کوالیفیکیشنز کیا ہیں. جو میرے بھائی ابھی سلمان اکرم راجہ صاحب نے بات کیا نا کہ آپ کوپریٹ فارمنگ کے لیے پانی دے رہے ہو, بھائی ارسا کا آپ CCI کا سیشن تو کال کریں نا, اس کی میٹنگ کال کریں. آپ اور بلاول بھٹو اور آصف زرداری یہ سندھ کا پانی بیچیں گے, یہ میری بات یاد رکھیے. نمبر دو وہ کیسے بیچیں گے؟ ان کے خلاف جو نیب کا کیس کھل چکا ہے اس پہ آپ کے فارمر قائم علی شاہ صاحب ان کا اور شرجیل میمن کے خلاف, اور ایک آپ کا مدری ٹاؤن شپ کی جو زمین کا کیس ہے ایک بزنس مین کے خلاف نیب کا ریفرنس آ گیا ہے, وہی چھری ان کے گلے پہ رکھی جائے گی اور یہ سندھ کے پانی کا سودا پیپلز پارٹی کے ہاتھوں کرائیں گے. تو دور میں پاکستان میں کوئی جمہوریت نہیں ہے, یہ انسٹالڈ رجیم ہے پاکستان میں اس وقت ورچوئل مارشل لاء. میں بھی بتایا تھا, اس کا جواب نہیں آیا. اور اس سے پہلے چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی کے حوالے سے 15 جنوری 2025 کو میرے بھائی شفیق فراز صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن ان دی سینٹ اور میں بحیثیت لیڈر آف دی اپوزیشن نیشنل اسمبلی میں, انہوں نے سینٹ کے چیئرمین کو خط لکھا, میں نے اسپیکر کو لکھا کہ آپ پارلیمان کی کمیٹی بٹھائیں کہ چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی اور اس کے ممبرس کی کرائیں. اور ابھی تک ہمیں اسپیکر نیشنل اسمبلی نے فلور آف دا ہاؤس پچھلے ہفتے یہ کہا تھا کہ جی وہ ہمیں خط لکھیں گے, ابھی تک ہمیں کوئی خط وصول نہیں ہوا. اچھا سر, پاکستان تحریک انصاف ایک سیاسی جماعت ہے, سیاسی جدوجہد کرتی چلی آ رہی ہے. ہم باقی پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ اپنا الائنس بنا رہے ہیں اور ہم اسٹرگل کریں گے, ہم احتجاج بھی کریں گے, سڑکوں پہ بھی آئیں گے, پرامن رہیں گے, پارلیمان میں بھی اپنا آواز اٹھائیں گے باقی پارٹیوں کے ساتھ مل کے اس آئینی ترمیم کے خلاف, آزاد عدلیہ کے لیے, جمہوریت کے لیے. اور ہم جو آخری آواز اٹھا رہے ہیں, اور خان صاحب نے بارہا اس کا ذکر کیا ہے کہ کبھی آپ کا جو شروع کر لیے تھے, ہم نے شروع کر لیے تھے, بڑے آنیسٹلی شروع کر لیے تھے نیک نیتی کے ساتھ, اور ہم چاہ رہے تھے کہ جو حکومت ہے وہ بھی ایک نیک نیتی کے ساتھ بیٹھے گی, لیکن وہ پروسیس اب ختم ہو چکا ہے. ایز اپ ناؤ آدھو سیاست میں کوئی حرف آخر نہیں ہے, دوبارہ کچھ ہو سکے, لیکن ایز اپ ناؤ ایز وی اسپیک وہ سارا دروازہ بند ہے کہ پی ٹی آئی سے لڑ رہی ہے, پی ٹی آئی پہ الزام لگا رہی ہے, پی ٹی آئی کو ڈسکریڈٹ کر رہی, کچھ ایسے لوگ پارٹی کے نام استعمال کر کے کر رہے ہیں. ان سب کو ہم نے اور خان صاحب نے بھی انشاءاللہ وارننگ دینی ہے کہ وہ لوگ سارے خاموش ہو. پارٹی کے اندر جو بات ہے وہ پارٹی کے فورم کے اندر ہوگی, باہر کوئی چیز نہیں آئے گی. انشاءاللہ تعالیٰ ہم میک شور کریں گے کہ آئندہ ایسے چابنی بھی لیٹر لکھا ہے اور وہ ہم آپس میں پرے کر کے انشاءاللہ تعالیٰ وہ نام دیں گے. پاکستان تحریک انصاف کے بہاف سے, خان صاحب کے بہاف سے کوئی بھی نہیں کیا, نہ ہم نے فواد چودھری کو کہا ہے کہ وہاں کوئی مل کے جائے, نہ ہمارا آشیرواد اس کو حاصل ہے, نہ ہمارے نمائندے کی حیثیت سے وہ کبھی مولانا صاحب سے گیا کہ ہمارے بہاف سے. میں پارٹی نے اور کمیٹی نے بڑے اسٹرانگسٹ ورڈ میں اس کو کنڈیم کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف یا اس کی پارٹی ہر اس کام کی مذمت اور شدید مذمت کرتی ہے. کسی کو کسی پہ ہاتھ اٹھانے کی یہ اجازت